अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल खौफ की आवाज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो आज की इस वीडियो में मैं लेकर आ गया हूं आप लोगों के लिए एक और बेहद खौफनाक कहानी जो हमारे सब्सक्राइबर अदनान साहब ने हमें भेजी है, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान के शहर कराची से है। जो वाक़या अदनान साहब ने आज हमें भेजा है ये उनके अब्बू के अंकल के साथ पेश आया था, जो उनके अब्बू से होता हुआ उन तक पहुंचा है। उनके अब्बू के अंकल का नाम अब्दुल हमीद था। ये बात काफ़ी पुरानी है। ये वाक़या तब का है जब पाकिस्तान को आज़ाद हुए अभी कुछ ही अरसा गुजरा था। अब्दुल हमीद साहब पाकिस्तानी फ़ौज के अफसर थे। एक मरतबा रूटीन के मुताबिक वो गश्त के ऊपर निकले हुए थे। गश्त का मतलब पेट्रोलियम। इस पेट्रोलियम में उनके साथ उनके 5 सिपाही भी शामिल थे। कुछ देर गश्त करने के बाद अब्दुल हमीद साहब को वॉशरूम जाने की ज़रूरत महसूस हुई। उन्होंने अपने साथियों को बोला कि आप गश्त को जारी रखें, मैं थोड़ी देर में वॉशरूम से फ्री होकर आप लोगों को ज्वाइन करता हूँ। उस ज़माने में टॉर्च नहीं हुआ करती थी। एक हाथ में राइफ़ल और एक हाथ में लालटेन हुआ करते थे, जिसकी रोशनी की मदद से वो इलाके का जायज़ा लिया करते थे। अपने दोस्तों को गश्त का कहकर अब्दुल हमीद साहब पास ही मौजूद जंगल की तरफ चले गए। वॉशरूम से फ्री होने के बाद जब अब्दुल हमीद साहब जंगल से बाहर की तरफ निकलने लगे तो उनको झाड़ियों में से अजीब सी आवाज़ आई। उन्होंने जब लालटेन की रोशनी में झाड़ियों की तरफ देखा तो वहाँ कोई नहीं था। उन्होंने इस चीज़ को नज़रअंदाज किया और बाहर की तरफ निकलने लगे तो एक बार फिर से उनको झाड़ियों में से कोई आवाज़ आई। वो ज़रा रुक गए और सोचने लगे कि ये क्या माजरा है, ये झाड़ियों में से किस चीज़ की आवाज़ है। अभी वो ये सोच ही रहे थे कि उनको महसूस हुआ कि उनके पीछे कोई आकर खड़ा हो गया है। उन्होंने जल्दी से पीछे मुड़कर देखा तो उनको अपने पीछे एक बकरी का बच्चा खड़ा नजर आया। वो बकरी का बच्चा सफ़ेद रंग का था और उसकी आंखें नीली थीं। वो देखने में नहायत खूबसूरत था। अब्दुल हमीद साहब ने जब उस बकरी के बच्चे को देखा तो उनको बड़ी हैरत हुई कि इतनी रात में जंगल में अकेला ये बच्चा क्या कर रहा है। फिर उनको ये ख्याल आया कि क्या पता ये अपने रेवड़ से जुदा हो गया है और यहाँ अकेला फंस गया है। ये सोचकर उन्होंने इस चीज़ को खैर नज़रअंदाज किया और जंगल से बाहर की तरफ निकलने लगे तो वो बकरी का बच्चा ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें निकालने लगा। वो फिर से रुक गए और उस बकरी के बच्चे की तरफ देखने लगे। वो जैसे ही रुके तो वो बकरी का बच्चा खामोश हो गया। उन्होंने फिर से बाहर की तरफ निकलने के लिए कदम बढ़ाए तो वो बकरी का बच्चा फिर से ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें निकालने लगा और अब्दुल हमीद साहब फिर से रुक गए। वो हैरान हो गए कि ये क्या माजरा है। मैं जब बाहर की तरफ निकलने लगता हूँ तो ये बकरी का बच्चा ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें निकालता है। उनके दिमाग में ये बात आई कि ये बेचारा बकरी का बच्चा अकेला यहाँ जंगल में है, क्यों ना इसको मैं अपने साथ छावनी में ले जाऊँ। अगर इसको यहाँ छोड़ दिया तो कहीं ऐसा ना हो कि कोई जंगली जानवर इसको खा जाए। छावनी में होगा तो महफूज रहेगा और जिसका भी होगा वो सुबह वहीं से आके ले लेगा। और ये सोच के उन्होंने उस बकरी के बच्चे को अपने हाथों में उठा लिया और जंगल के बाहर की तरफ बढ़ने लगे। अभी वो कुछ कदम ही चले थे कि उनकी सांस फूलना शुरू हो गई। उनको बड़ी हैरानी हुई कि अचानक मुझे क्या हो गया है, मेरी सांस इतनी क्यों फूल रही है, अभी तो मैं बिल्कुल ठीक ठाक था। फिर उनको ये ख्याल आया कि शायद मैंने राइफ़ल और बकरी का बच्चा एक ही हाथ में उठाया हुआ है, जिसके वज़न की वजह से मेरी सांस फूल रही है। तो उन्होंने बकरी के बच्चे को सीधे हाथ में उठा लिया और राइफ़ल और लालटेन को उल्टे हाथ में पकड़ लिया। वो थोड़ा आगे की तरफ बढ़ने लगे तो उनका चलना बिल्कुल ही मुहाल हो गया। उनकी सांस इस कदर फूल रही थी कि एक कदम बढ़ाना भी उनके लिए बहुत मुश्किल हो गया था। उनको बड़ी हैरानी हुई कि आखिर ऐसा क्या हो गया है कि मेरी सांस इतनी फूल रही है कि मुझसे एक कदम भी नहीं बढ़ाया जा रहा है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी महसूस किया कि बकरी का बच्चा जो उनकी गोद में था थोड़ी देर पहले तक हिलजुल कर रहा था और आवाज़ें भी निकाल रहा था, मगर अब वो बिल्कुल खामोश था और कोई हिलजुल नहीं कर रहा था। उनको लगा कि कहीं बकरी का बच्चा मर तो नहीं गया है। इसी वजह से उन्होंने अपने लालटेन की रोशनी बकरी के बच्चे के मुंह की तरफ मारी तो वो खौफनाक मंजर देखकर उनकी हालत ख़राब हो गई। उन्होंने देखा कि अब तक जो बकरी का बच्चा नहायत खूबसूरत था, जिसका रंग बिल्कुल सफ़ेद था, जिसकी आंखें नीली नीली थीं, वो अब बिल्कुल काला हो चुका था और उसकी आंखें लाल सुर्ख हो रही थीं। उसके मुंह से जो ज़बान निकल रही थी वो ज़मीन को छू रही थी। ये खौफनाक मंजर देखकर अब्दुल हमीद साहब ने उस बकरे के बच्चे को उधर ही फेंका और जंगल से बाहर की तरफ भागे। वो इतनी तेज़ी से भाग रहे थे कि वो अपने गश्त करते हुए साथियों से भी आगे निकल गए।
ان کے ساتھیوں نے جب عبدالحمید صاحب کو اس طریقے سے بھاگتے ہوئے دیکھا تو ان کے پیچھے زور زور سے آوازیں دینا شروع کر دیں کہ عبدالحمید بھائی کیا ہو گیا؟ مگر عبدالحمید صاحب نے ان کی ایک نہ سنی اور تیزی سے بھاگتے ہوئے آگے بڑھتے رہے۔ سپاہیوں کا شور سن کر چھاؤنی کے اور بھی سپاہی باہر آ گئے کہ کیا ماجرا ہے، اتنا شور کیوں ہو رہا ہے؟ شور شرابہ جب زیادہ بڑھا تو چھاؤنی میں موجود افسران بھی باہر آ گئے۔ ان کو لگا کہ شاید دشمن نے حملہ کر دیا ہے۔ وہ باہر آئے اور سپاہیوں سے پوچھنے لگے کہ کیا ماجرا ہے، اتنا شور کیوں ہو رہا ہے؟ تو اس پہ سپاہیوں نے کہا کہ پتہ نہیں جناب، عبدالحمید صاحب کو کیا ہو گیا ہے، وہ اتنی اسپیڈ میں بھاگ رہے ہیں۔ ہم نے ان کو روکنے کی بھی کوشش کی، ان کو آوازیں بھی دیں، مگر انہوں نے ہماری ایک نہیں سنی۔ تو اس پہ افسران نے کہا کہ تم لوگ جاؤ اور عبدالحمید کو پکڑ کر ہمارے پاس لے کر آؤ۔ 4-5 سپاہی عبدالحمید کے پیچھے بھاگے اور تھوڑی دیر بعد عبدالحمید کو لے کر چھاؤنی کے اندر آ گئے۔ عبدالحمید صاحب کی حالت ٹھیک نظر نہیں آ رہی تھی، وہ کافی زیادہ خوف زدہ تھے۔ افسران نے ان سے پوچھا کہ عبدالحمید کیا ہوا ہے، تم اس طریقے سے کیوں بھاگ رہے تھے؟ تو اس پہ انہوں نے کہا کہ جناب میں تو بالکل ٹھیک تھا، میں تو گشت پہ تھا کہ اچانک مجھے واش روم جانے کی ضرورت محسوس ہوئی تو میں جنگل کی طرف چلا گیا۔ واش روم سے فری ہو کر جب نکلنے لگا تو مجھے اپنے پیچھے ایک بکری کا بچہ کھڑا نظر آیا۔ مجھے اس سے ہمدردی ہوئی کہ اس کو اٹھا کے چھاؤنی میں لے آتا ہوں، اگر اکیلا جنگل میں چھوڑا تو کہیں کوئی بھیڑیا نہ کھا لے۔ مگر جناب جب میں اس کو اٹھا کے باہر نکلنے لگا تو اس نے تو اپنا روپ رنگ ہی بدل لیا اور میں اس کو وہیں پھینک کر خوف کے مارے باہر کی طرف بھاگا۔ تو اس پہ افسران نے کہا جب تم نے اس کو پھینکا تو کیا ہوا؟ تو اس پر انہوں نے بتایا کہ جب میں اس کو پھینک کر باہر کی طرف بھاگنے لگا تو پیچھے سے عجیب سی خوفناک آواز آئی جس نے مجھے کہا کہ آج تو بچ گیا، اگر تو مجھے پھینک کر یہاں سے بھاگتا نہیں تو میری ٹانگیں اتنی لمبی ہو جاتی کہ تیری گردن سے لپٹ کر تجھے مار دیتی، تیری بچت ہو گئی۔ اور یہ سن کر جناب میں وہاں سے بھاگتا ہوا باہر نکلا اور پھر مجھے کوئی ہوش نہیں تھی کہ مجھے کس نے کتنی آوازیں دیں۔ تو یہ سب ماجرا سننے کے بعد ان کے افسران نے کہا کہ دیکھیں عبدالحمید صاحب، آپ جہاں واش روم کے لیے گئے تھے جنگل میں اس جگہ جنات کا گھر تھا اور آپ نے ان کے گھر کو ناپاک کر دیا۔ اسی کا بدلہ لینے کے لیے وہ جنات بکری کے بچے کے روپ میں آپ سے بدلہ لینے کے لیے آئے تھے۔ یہ تو آپ کی قسمت اچھی ہے کہ آپ کی بچت ہو گئی، ورنہ وہ آپ کو کبھی نہ چھوڑتے۔ اس خوفناک واقعے نے عبدالحمید صاحب کے دماغ پر ایک بہت گہرا اثر چھوڑ دیا تھا۔ ان کی طبیعت اکثر خراب رہتی تھی۔ کچھ ٹائم گزرا تو ان کی ریٹائرمنٹ ہو گئی، مگر ریٹائرمنٹ کے بعد بھی وہ اکثر بیمار رہتے تھے۔ ان کو بیٹھے بٹھائے خیال آتے تھے کہ جیسے وہی بکری کا بچہ ان کے گھر میں داخل ہو رہا ہے۔ کبھی ان کو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ وہ بکری کا بچہ ان کی چرپائی کے نیچے بیٹھا ہوا ہے، کبھی ان کو ایسا محسوس ہوتا کہ جیسے ان کی کھڑکی سے چھلانگ مار کر وہ بکری کا بچہ ان کے کمرے میں داخل ہو گیا ہے۔ مگر آہستہ آہستہ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا عبدالحمید صاحب کی طبیعت بہتر ہو گئی تھی، مگر وہ یہ خوفناک واقعہ کبھی اپنے ذہن سے نکال نہیں سکے۔ تو یہ بات تو بالکل سچ ہے دوستوں کہ اگر ہم کسی ویران جگہ پر ہیں یا کسی جنگل کی طرف ہیں یا جھاڑیوں کی طرف ہیں تو ہمیں واش روم جیسی چیزوں کے لیے بہت احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ان جگہوں پر کس چیز نے اپنا بسیرا کیا ہوا ہے۔ تو دوستوں امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک، شیئر اینڈ کمنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ آپ کا سپورٹ میرے لیے بہت اہم ہے۔ تو چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی سٹوری، ایک نئے قصے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔